अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह हम नमाज का तर्जुमा समझने का एक सिलसिला शुरू किया हुआ है और इसमें आज हम एक बहुत ही अहम टॉपिक डिस्कस करेंगे, वो है औज़ान। उर्दू अरबिक में ये बिल्कुल सेम चीज़ है। मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ टीचर्स ट्रेनिंग फर्म की जानिब से। ये जो औज़ान है ये उर्दू जब सब्जेक्ट बच्चों को पढ़ाया जाता है तो उसमें भी ये ग्रामर के पोर्शन में आता है उर्दू के। और वही चीज़ हम देखते हैं कि अरबिक में भी एग्जैक्टली उसी तरीके से है। थोड़ा सा फर्क होगा, वो ऐसा फर्क नहीं है जिसको आपको सीखने की जरूरत पड़ेगी, वो सिर्फ आप देखेंगे तो आपको अंदाजा हो जाएगा, वो आगे जब बात चलेगी। हम इंग्लिश से शुरू करते हैं। इंग्लिश में वर्डते हैं राइमिंग वर्ड्स। राइमिंग वर्ड्स वो होते हैं जिनके आखिर का जो साउंड होता है वो एक जैसा होता है। फॉर एग्जांपल अभी हम देखें बॉल, कॉल, फॉल, मॉल, तो इसमें तीन लेटर्स आखिर में ऐड हुए हैं, ए डबल एल, और एक जैसी आवाज आ रही है। इसका एक और मिसाल भी है, बैट, कैट, फैट, मैट। अगेन इसमें दो वर्ड्स इस्तेमाल हुए हैं और सेम साउंड ऐड किए आ रही है। यहाँ पे आप देखेंगे कि बेसिकली ये जो राइमिंग वर्ड्स है यहाँ पे लेटर्स की वजह से नंबर ऑफ लेटर भी एक जैसे हैं और सेम साउंड आ रही है। वो अलग बात है कि मायने एक नहीं है। बॉल एक खेलने की चीज है, जो है जानदार चीज नहीं है। फॉल गिरना है, एक अमल है। मॉल एक लोकेशन है। बैट नॉन लिविंग थिंग है। कैट लिविंग थिंग है। तो मायने तो एक नहीं है राइमिंग वर्ड्स में, लेकिन इसकी साउंड जो है वो एक जैसी आ रही है। एडजेक्टिव हम जानते हैं सिफ्त होता है किसी भी नाउन यानी इस्म या प्रोनाउन जो उसको पुकारने के लिए है, उसकी कोई क्वालिटी आप बताते हैं। नाउन मसलन हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक नाउन है, अल्लाह एक नाउन है, बैतुल्लाह एक नाउन है। प्रोनाउन है वो जो या तुम, जैसे हमने अरबिक में पढ़ा था सना में, का, कुम, तो ये प्रोनाउन है। और क्वालिटी किसी की बयान की जाए तो वो सिफ्त कहलाती है। और सुपरलेटिव एडजेक्टिव यह है कि कंपैरिजन जब किया जाता है दो या दो से ज्यादा नाउन या प्रोनाउंस का, तो उसमें हाईएस्ट या लोएस्ट डिग्री ऑफ शिफ्ट जो होती है वो उसकी बात होती है। फॉर एग्जाम्पल जब हम शिफ्ट टॉल, टॉल की शिफ्ट को कंपैरिजन करेंगे बिल्डिंग के रेफरेंस से, तो हमें मालूम है बुर्ज अल खलीफा दुनिया में सबसे ऊंची बिल्डिंग है। इंग्लिश में हम देखते हैं कि जो सुपरलेटिव नाउन है उसके अंदर मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल होते हैं। फॉर एग्जाम्पल स्ट्रॉन्ग और स्मॉलेस्ट में हम देखते हैं ई एस टी ऐड हो जाता है। बिग से बिगेस्ट है, इसमें इसमें जो जी लास्ट लेटर है बिग का वो डुप्लीकेट होता है और उसके बाद ई एस टी ऐड होता है। लेकिन लार्ज में जो लास्ट लेटर है लार्ज का ई वो डिलीट हो जाता है और ई एस टी ऐड होता है। तो ये तीसरा तरीका है। यानी स्ट्रॉन्ग और मॉल स्मॉल एक तरीका है, बिग का दूसरा तरीका है, लार्ज में तीसरा तरीका देख रहे हैं। और चौथा तरीका ये भी है कि गुड से बेस्ट, इसका कोई रिलेशनशिप नहीं है, बस वोकेबलरी हमने याद करनी है कि गुड का जो सुपरलेटिव नाउन है वो बेस्ट है। तो इंग्लिश में हमें मुख्तलिफ तरीके तो मिलेंगे सुपरलेटिव नाउन के, लेकिन इसमें डिफरेंसेस हैं और ये हमें याद करने पड़ते हैं कि कहाँ पे हमने ईएसटी लगाना है और कहाँ पे हमने टोटी एक नया वर्ड लगा देना है। ये हम बात कर रहे थे सुपरलेटिव नाउन में। जैसे होता है टॉलेस्ट, तो बुर्ज अल खलीफा इस एट द मोमेंट दुनिया में सबसे टॉल बिल्डिंग कहलाई जाती है। उर्दू में हम अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, नाम के तौर पे इस्तेमाल होते हैं, अजमल, अफजल, अकबर। अब ये किसी शख्स का नाम भी हो सकता है और एक्चुअली इसके मायने होते हैं, अजमल का मतलब है खूबसूरत, अफजल का मतलब है बुजुर्गी और अकबर का मतलब है बड़ा। अब जब अरबिक में हम देखते हैं तो हम अजमल को अरबिक में अगर हम एराब जबर जेर पेश भी लगाएं तो अजमल ही बनता है, अफजल अफजल ही बनता है, अकबर अकबर ही बनता है। लेकिन दर हकीकत ये अजमलू, अफजलू और अकबरू है। ये तजवीद का एक कायदा है, इंशाल्लाह आगे जाके हम देखेंगे। बेसिकली इसमें मकसद यही होता है कि जब आप वक्फ करते हैं किसी के ऊपर तो आप वक्फ में उसका जो आखिरी हरकत है जबर जेर पेश, वो जो हरकत है उसको सुकून कर देते हैं। जैसे अजमलू से अजमल, अफजलू से अफजल, अकबरू से अकबर।
اگر ہم غور کریں تو ہمیں معلوم ہوگا کہ اجملو، افضلو، اکبرو یہ 4 حروف کا مرکب ہے۔ ایک اور چیز ہمیں کامن نظر آئے گی، وہ یہ ہے کہ یہ چاروں حروف اجملو، افضلو، اکبرو حمزہ سے شروع ہو رہی ہے، یعنی الف کے اوپر زبر ہے تو حمزہ ہے، الف ہوگا جس پہ حرکت نہیں ہوگی وہ الف کہلائے گا، الف کے اوپر زبر ہو جائے گی تو حمزہ۔ تو 4 حروف کے مرکبات ہیں اور چاروں حروف حمزہ سے شروع ہو رہے ہیں۔ ایک اور چیز ہم یہ دیکھیں گے کہ اس پہ جو حرکات ہیں وہ بالکل ایک ہی پیٹرن میں آ رہی ہیں، یعنی ان تینوں الفاظ میں پہلے حرف کے اوپر زبر ہے، دوسرے حرف پر سکون، تیسرے حرف پر زبر، پھر آخری حرف پر پیش ہے۔ تو یہ ایک پیٹرن ہمیں نظر آ رہا ہے۔ اب در حقیقت اجمل، افضل، اکبر کا مطلب تھا خوبصورت، بزرگی اور بڑا، لیکن جب ہم یہ ایڈ کر دیتے ہیں حرکات ایک خاص پیٹرن میں تو ایک ایڈیشنل معنی آ جاتا ہے، وہ ہوتا ہے سب سے زیادہ، یعنی اجملو سب سے زیادہ خوبصورت، افضلو سب سے زیادہ بزرگی، اکبرو سب سے زیادہ بڑا۔ تو اب آپ دیکھیں کہ جو رائمنگ ورڈز کے انداز سے ہمارے پاس اینڈنگ ساؤنڈ تو ایک ہی آ رہی ہے، لیکن وہاں رائمنگ ورڈز میں ہمیں معنی میں کوئی خاص کامن چیز نظر نہیں آتی، لیکن یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ حرکات کا ایک رائمنگ ساؤنڈ آتا ہے، ایک ریدم آتا ہے اور سب سے زیادہ کا معنی آ رہا ہے۔ تو ہمیں یہاں پہ اور یہ بھی دیکھا کہ خوبصورت، بزرگی اور بڑا یہ ایڈجیکٹو ہے، اور سب سے زیادہ ہے تو یہ سپرلیٹو ایڈجیکٹو میں بھی آ جاتا ہے۔ اس طرح ہمارے پاس ابھی آپ دیکھیں مختلف حروف ہے، ایک جیم میم لام ہے۔ اگر ہم دیکھیں جیم میم لام سے بنتا ہے ہمارے پاس جمل، فا زود لام سے فضل، کا با رو سے کبر۔ تو حروف ہیں ان کو ملا کے اگر کوئی بامعنی لفظ بنتا ہو، جیسے جمل کا مطلب خوبصورت، فضل کا مطلب فضلیت والا، کبر کا مطلب بڑائی، تو کیونکہ اس کا معنی ہے تو ہم ان حروف کو جب ایک آپس میں جوڑ کے ایک لفظ بناتے ہیں اور معنی دیتا ہے تو وہ ہمارے سامنے یہ لفظ بن جاتا ہے جمل، فضل، کبر۔ اگر اس کے آگے حمزہ لگا دیں، صرف حمزہ لگا دیں اور ان پہ ایک خاص ترتیب میں ہم حرکات بھی لگا دیں، جو ہم پہلے بات کریں کہ الف کے اوپر زبر، سیکنڈ حرف کے اوپر سکون، تیسرے حرف پر زبر اور چوتھے حرف پر پیش لگا دیں، تو ہمارے پاس یہی جمل، فضل، کبر بن جائے گا اجملو، افضلو، اکبر۔ اور معنی اس کی صفت میں ایک ایڈیشنل معنی ایڈ ہو جائے گا، زیادتی کا آ جائے گا کہ سب سے زیادہ خوبصورت، یعنی جمل خوبصورت تھا لیکن اجملو ہو گیا تو سب سے خوبصورت، فضل تھا فضلیت والا لیکن ہم جب افضل کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ فضلیت والا، کبر بڑا تھا، اکبر سب سے زیادہ بڑائی والا۔ تو ہمیں ایک پیٹرن نظر آ رہا ہے کہ جب ہم یہی کچھ شروع میں اگر حمزہ لگا دیں اور ایک خاص انداز میں ایک ساتھ خاص پیٹرن میں ہم اس کے اوپر حرکات لگا دیں تو اس کی صفت کے اندر ایک ایڈیشنل، اس معنی کے ساتھ ایک ایڈیشنل صفت ایڈ ہو جاتی ہے۔ ایسے ہی ہم دیکھتے ہیں ہمارے سامنے یہ 3 حروف نظر آ رہے ہیں۔ ان حروف کو اگر ہم ملائیں، را ہا میم کو رحم اور را جیم میم کو رجب، اب اس کے اندر اگر ہم بیچ میں ایک حرف ایڈ کرتے، یاد رکھیں پہلے اجملو اکبرو میں ہم نے حمزہ پہلے ایڈ کیا تھا، یہاں پہ ہم بیچ میں ایڈ کر رہے ہیں، اور صرف حرف ایڈ نہیں کریں بلکہ ہم حرکات بھی ایک پیٹرن میں کر دیں، جیسے پہلے حرف پر زبر، دوسرے پہ زیر، تیسرے پہ سکون جو کہ ہم نے ایڈ کیا حرف، اور آخری ورڈ پر پیش، آخری لیٹر پر پیش ہو، تو یہ ہمیں لفظ دے گا عظیم، عین زاد یا میم، رحم سے رحیم، رجم سے رجیم، اور اس کے عظیم کا مطلب ہوتا ہے عظمت والا۔ اب آپ دیکھ لیں کہ ہم نے رحم اور رجم اس کے اندر یا ایڈ کیا ایک خاص پیٹرن میں، حرکات ایڈ کی، تو ہمیں ایک ایڈیشنل اس کی صفت میں خصوصیت نظر آئی کہ لگاتار کا عنصر ہے، یعنی رحم سے رحیم بنا تو رحم سے رحیم کا مطلب کیا ہوا؟ لگاتار رحم کرنے والا، ٹھیک ہے نا۔ رجم ہے دھتکارا ہوا، رجیم لگاتار دھتکارا ہوا، ٹھیک ہے کہ رجم کیا ہوا۔ اسی طرح اب ہم دیکھیں
फैज 3 हरूफ पर मुश्तमिल है, गजब 3 हरूफ पर, रहम 3 हरूफ पर। अब हम इसके आखिर में अब हर्फ 2 हरूफ ऐड करेंगे। पहले में आपने देखा था कि हमने शुरू में हमजा ऐड किया, दूसरे में पैटर्न में हमने देखा बीच में हमने या ऐड किया, अब तीसरा पैटर्न है कि अलिफ नून आखिर में हम ऐड कर रहे हैं। और इस पे भी एक खास पैटर्न पे हम हरकत ऐड कर रहे हैं, जबर सुकून जबर पेश। तो हमारे पास लफ्ज बन जाता है फैज से फैजान, गजब से गजबान और रहम से रहमान। अब क्योंकि हमने फैज गजब रहम पर आखिर में अलिफ नून ऐड किया और हरकत का एक खास पैटर्न ऐड किया, तो मायनी में क्या फर्क आ गया? एडिशनल मायनी में फैज के साथ क्या हो गया? बहुत ज्यादा फैज देने वाला। गजब के साथ हो गया बहुत ज्यादा गजब करने वाला, और रहम के साथ हो गया बहुत ज्यादा रहम। तो हमें नजर ये आया कि अगर हम अल्फाज के शुरू, बीच या आखिर में कुछ हरूफ ऐड करें और एक खास पैटर्न पे हरकत ऐड करें, तो वो जो लफ्ज है उसके वो अपना मायनी तो मेंटेन रखेगा, बरकरार रखेगा, लेकिन उस मायनी के साथ मजीद कुछ शिफ्ट ऐड हो जाएंगी, जो कि अब हमने देखा। जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।